अस्सलाम वालेकुम। एडी फिल्म्स के बैनर तले तैयार होने वाली इस फिल्म के सरमायाकार दिलजीत मिर्ज़ा और अजहर कुरैशी थे, जिसकी कहानी दिलजीत मिर्ज़ा ने लिखी। मुकालमे आगा दिलराज ने तहरीर की है। फिल्म के हिदायतकार दिलजीत मिर्ज़ा ही थे। अक्सबंदी का काम मसूदुर रहमान ने किया। पंजाबी जुबान की यह फिल्म बारी स्टूडियो लाहौर में तैयार की गई और 1971 की इस 20वीं फिल्म का नाम था राजा रानी। फिल्म में काम करने वाले अदाकारों में सलोनी, जमाल, जाहिद खान, आलिया, जीनत, महबूब कश्मीरी, नज़र, रंगीला, दिलजीत मिर्ज़ा, तालिश, निग्गो, मीना चौधरी, बीना, इमदाद हुसैन और मेहमान अदाकारों में नबीला, सलमा मुमताज़, आसिया, सुल्तान राही, मुनव्वर ज़रीफ, मीना शोरी और अदाकार साकी शामिल थे। नाजरीन, अदाकार जमाल की यह पहली फिल्म थी। हालांकि इसी साल अदाकार जमाल की फिल्म गृहस्थी पहले रिलीज हो चुकी थी, लेकिन अगर अदाकारी के हिसाब से देखा जाए तो अदाकार जमाल की शूट होने वाली पहली फिल्म राजा रानी ही थी, लेकिन गृहस्थी पहले मुकम्मल हो गई और इससे पहले रिलीज हो गई। इस फिल्म की कहानी क्या थी, आइए देखते हैं। फिल्म की कहानी साबिर अदाकार तालिश से शुरू होती है, जहां साबिर की बेटी रानी अदाकारा सलोनी की शादी उसके दोस्त हातिम अदाकार दिलजीत मिर्जा के बेटे तनवीर अदाकार जमाल के साथ हो रही होती है। मगर भारी जहेज मिलने के बावजूद लालची हातिम शादी से एक रात पहले कार की फरमाइश कर देता है। चारों नाचार उसी रात साबिर अपना मकान बेचकर रकम का इंतजाम करता है, लेकिन ऐन शादी के वक्त साबिर के घर चोरी हो जाती है, जिस पर हातिम बारात वापस ले जाता है। इसी गम में साबिर की बीवी राबिया अदाकारा सलमा मुमताज मर जाती है और मकान बेचने की वजह से साबिर और रानी घर छोड़ने पर मजबूर हो जाते हैं। उधर हातिम का बेटा, जिसने रानी को नहीं देखा होता, वापस शहर चला जाता है। साबिर रानी को लेकर शहर अपने पुराने दोस्त अदाकार महबूब कश्मीरी के पास जाता है, जो हमदर्दी के तहत उसे एक घर और टैक्सी ले देता है। यूं साबिर और रानी की गुजर बसर होने लगती है। इत्तेफाक से रानी का घर वहीं होता है जहां सामने तनवीर रहता है। वहीं दोनों की आंखें मिलती हैं, नजरें चार होती हैं और फिर मोहब्बत की पतंग उड़ने लगती है। लेकिन एक दिन साबिर का एक्सीडेंट हो जाता है। मौत की तरफ जाते साबिर को बचाने के लिए रानी बड़ी तगोदो करती है, मगर कहीं से उसे मदद नहीं मिलती। आखिर हस्पताल का रहमदिल डॉक्टर जमाल अदाकार जाहिद खान उसकी मदद करता है। घर के हालात खराब होने पर रानी अब भेस बदल कर राजा के नाम से टैक्सी चलाना शुरू कर देती है। इधर गाँव में तनवीर की बहन रजिया अदाकारा आलिया, जो शहर में रहने वाले डॉक्टर जमाल से ही मोहब्बत करती है। जमाल गाँव आकर अपनी माँ अदाकारा नबीला से रजिया के मुतालिक बात करता है, क्योंकि दोनों की मंगनी बचपन में तय पा चुकी होती है। मगर रजिया का लालची बाप हातिम रजिया की बार भी लालच दिखाते हुए उसकी मंगनी अमीर घर में तय कर देता है और जमाल की माँ को न सिर्फ कोरा जवाब देता है बल्कि उसे बेइज्जत भी करता है। रजिया जमाल से भाग जाने को कहती है, मगर जमाल इनकार कर देता है। उधर शहर में तनवीर रानी को राजा के भेष में देखकर डर का शिकार हो जाता है कि कहीं रानी उसे छोड़कर राजा की ना बन जाए। रानी उसकी इस हालत से खूब लुत्फ अंदोज होती है, मगर बाप की इज्जत की खातिर राजा बनकर तनवीर से रानी के रिश्ते की बाबत बात करती है, जिसे तनवीर मान जाता है। जंग लगने की वजह से बॉर्डर पर गांव होने के बायस गांव में दुश्मन फौजी घुस आते हैं, जिससे हातिम का सब कुछ लुट जाता है। हातिम की बीवी शमा और बेटी रजिया उसे मरा हुआ समझकर शहर आ जाती हैं, जहां रानी उन्हें राजा के रूप में मिलती है, जो उन्हें घर लाकर उन पर अपनी असलियत जाहिर करती है, जिसे जानकर दोनों माँ बेटी बहुत खुश होती हैं। अब साबिर भी अस्पताल से आ जाता है और जब उसे शमा से हातिम के मरने का पता चलता है तो वो तमाम गिले भूल जाता है। वहीं पर तनवीर भी अपने घर वालों से मिल जाता है। साबिर को जब रजिया की मंगनी का पता चलता है तो वो लड़के वालों से मिलकर शादी की तारीख तय कर देता है और इसमें डॉक्टर जमाल को भी मदऊ करता है। दूसरी तरफ हातिम मरता नहीं बल्कि पागल हो जाता है और इसी पागलपन में वो शहर आ जाता है। शादी वाले दिन हातिम फिरता फिराता साबिर के घर की तरफ आ निकलता है। बारात आ जाती है, मगर दूल्हे की माँ अदाकारा मीना शौरी हातिम की मौत और उनके गरीब होने का सुनकर शादी से इनकार कर देती है और वही अल्फाज बोलती है जो माजी में हातिम ने साबिर से कहे होते हैं। ये सुनकर पास खड़े हातिम की याददाश्त झटका मारती है। दूल्हे की माँ के जवाब में साबिर उसके मुंह पर दौलत दे मारता है, जिसे देखकर रजिया की होने वाली सास खुशी खुशी हाँ कर देती है। मगर हातिम अब पूरे होश में आ चुका होता है और वहाँ अपना आप जाहिर करके दूल्हे की माँ को बेइज्जत करके निकाल देता है। हातिम को देखकर सब खुश होते हैं। हातिम साबिर से अपने किए की मुआफी मांगता है। इतनी
اتنی دیر میں ڈاکٹر جمال بھی آ جاتا ہے اور غم کی وجہ سے بے ہوش ہوئی رضیہ کی ماں کے پاس جب دلہن بنی رضیہ کو دیکھتا ہے تو غمگین ہو جاتا ہے، مگر حاتم اسے پہچان کر اس سے بھی معذرت کرتا ہے۔ یوں تنویر کی رانی اور جمال کی رضیہ سے شادی ہو جاتی ہے اور فلم کا اختتام ہوتا ہے۔ ناظرین، یہ ایک با مقصد اور معیاری فلم تھی۔ جہیز جیسی لعنت اور غرور اور تکبر کا آغاز اور انجام اس فلم میں بڑے خوبصورت طریقے سے دکھایا گیا۔ اسے اگر اصلاحی فلموں کے زمرے میں شمار کیا جائے تو بے جا نہ ہوگا، اور میرا نہیں خیال کہ اس فلم میں کسی کی اداکاری پر کوئی سوال اٹھایا جا سکے۔ سبھی کرداروں کی اداکاری لاجواب رہی۔ اس فلم کا میوزک کیا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ میڈم نور جہاں، نسیم بیگم، آئرن پروین اور رونا لیلا کے گائے گانوں کی شاعری قتیل شفائی اور خواجہ پرویز نے کی، جس کا میوزک صفدر حسین نے ترتیب دیا۔ 7 گانوں پر مشتمل اس فلم میں میڈم نور جہاں کے پولیے مائے نی کملیے مائے میری کتھوں اے جنج بنوائی، یہ گیت اس فلم میں پلے بیک کیا گیا اور اداکارہ سلونی پر پکچرائز ہوا۔ ہس ہس اکھیاں ملانا بڑا سوکھا ہے، یہ گیت اداکارہ بینا پر عکس بند کیا گیا۔ رونا لیلا کے جھوٹا پیار جتاؤندا او کدے کدے آوندا، یہ گیت اداکارہ عالیہ پر فلمایا گیا۔ جھوٹا پیار جتاؤندا او کدے کدے آوندا آوندا تے باو جھوٹ بولدا، نچ دیے اکھاں وچ کجلے دی تار نی، یہ گیت اداکارہ سلونی پر شوٹ ہوا۔ نچ دیے اکھاں وچ کجلے دی تار نی، اڑ اڑ جانا دل پر بیٹھا پیار نی۔ نسیم بیگم کا میں تے ماہی کلے ہائے بلے بلے بلے، یہ گیت بھی اداکارہ سلونی پر عکس بند کیا گیا۔ میں تے ماہی کلے ہائے بلے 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 نی میں کی کراں بل پیاں لال بھلیاں۔ آئرن پروین کا سونیے مائے نی پیاریے مائے نی، یہ گیت اداکارہ عالیہ اور نگو پر فلمایا گیا۔ نسیم بیگم اور آئرن پروین کا چانجر وجدی نا پیار بنا، یہ گیت اداکارہ آسیہ اور مینا چودھری پر پکچرائز ہوا۔ چانجر وجدی نا پیار بنا سجدا نا پیار بنا۔ ناظرین، یہ فلم بھی 7 فروری 1971 بروز اتوار عید الاضحیٰ کے موقع پر نمائش کے لیے پیش کی گئی۔ کراچی میں اسے ریو، فیصل آباد کے طارق اور آڈین، راولپنڈی کے سنگیت، ریالٹو، امپیریل اور لاہور کے الفلا میں نمائش کے لیے پیش کیا گیا، مگر ایسی با مقصد اور معیاری فلم شائقین کو ہضم نہ ہو سکی۔ حالانکہ فلم میں کوئی جھول نہ تھا، شاید اس کی وجہ فلم کا نام بھی ہو، مگر فلم میں رانی اور اس کے بعد سلونی کے راجہ بننے کے سینز بہت کم تھے۔ حالانکہ فلم کا محور سلونی کو ہی ہونا چاہیے تھا، مگر تمام کرداروں کو اتنا بھرپور موقع دیا گیا جس سے سلونی کا کردار تقریباً دب کر رہ گیا اور نہ ہونے کے برابر ہوا، اور فلم کے نام کا مقصد کھل کر سامنے نہ آ سکا۔ یوں یہ فلم اپنے شاندار موضوع کے باوجود ناکام رہی اور صرف 6 سے 8 ہفتے کا بزنس کر سکی۔ تو یہ تھا فلم راجہ رانی کا ایک مکمل ریویو۔ گلفام کو اجازت دیجیے، اگلے ویڈیو میں ایک نئی فلم کے ریویو کے ساتھ آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔